कुरलोस उस्मान सीजन 4 की एपिसोड नंबर 1 के पार्ट 2 में उस्मान बे जिरगे में मौजूद सरदारों से कहता है, अगर काफिरों को ये पता चल जाए कि हम में कितनी ताकत और कुव्वत है तो वो सब काफिर एक होकर हम पर हमला कर दें। इसलिए ये जरूरी है कि हम ऊंची ऊंची दीवारें बनाएं जिसकी वजह से ये शहर और महफूज हो जाए। दीवार बनाने की जिम्मेदारी ओरहान बे को देता हूँ। और उस्मान ओरहान बे से ये कहता है, ये तुम्हारी आजमाइश है, जो तुमने सीखा वो करके दिखाओ। ओरहान, दीवार बनाने के साथ साथ कारजक किले की जिम्मेदारी भी तुम्हारी है। ये साबित करना होगा कि तुम इस चीज के अहल हो भी या नहीं। और फिर अलाउद्दीन से कहता है, तुम अपनी पढ़ाई को जारी रखो। इस पर अलाउद्दीन मायूस नजर आता है। फिर उस्मान आग तैमूर को उनकी जिम्मेदारियां बताता है। उस्मान साहब जिरगे से मुखातिब होकर कहता है, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम येनी शहर को बहुत बड़ा कारोबारी मरकज बनाएं, इतना बड़ा कि यहाँ पर समुद्री सामान भी लाया जा सके। और ये जिम्मेदारी किसी एक शख्स पर आयद नहीं होती, बल्कि जिरगे में मौजूद तमाम सरदारों पर आयद होती है कि वो येनी शहर की तरक्की के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें। जवाबन बेंदर बे कहते हैं, तुर्क लोग तो कारोबार के लिए पहले से ही तैयार हैं। फिर वो अपने दो सिपाहियों को इशारा करता है और वो एक सोने से भरा हुआ संदूक उस्मान बे के सामने रख देते हैं। और उस्मान बे कहता है, ये सरदारों का जिरगा है, सोने की नुमाइश का नहीं, और बेहतर होगा अगर तुम ये सोना गरीबों में बांट दो। बेंदर बे जवाब देते हैं, अल्लाह के फजल और आपकी सरदारी की वजह से हमारे इलाके में कोई भी ऐसा शख्स मौजूद नहीं जिसको इस सोने की जरूरत हो। उस्मान बे जवाबन कहते हैं, फिर इसको काराजक के इलाके में तकसीम कर दिया जाए। साथ ही ये जिम्मेदारी ओक्तम बे को देते हैं। बेंदर बे जवाबन कहते हैं, हुजूर जैसा आपका हुक्म। फिर उस्मान बे जिरगे से मुखातिब होकर कहता है, मशरिक में मंगोल और मगरिब में रूमी हमारे दुश्मन हैं और दोनों तरफ से हम पर हमला करना चाहते हैं। और हमें इस बात से घबराने की बिल्कुल जरूरत नहीं कि वो लोग तादाद में कितने हैं। हमें तो इस बात पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम इस दरख्त की तरह हैं जिसकी जड़ें फैलती जा रही हैं और गरीब और मासूम लोग इस दरख्त के साए में हैं। इसलिए काफिरों को तकलीफ है। अल्लाह ने हमें ये जिम्मेदारी दी है कि इस जमीन पर मौजूद बेयारो मददगार मासूम गरीब लोगों की हम मदद करें, इन्हें जालिमों के जुल्म से बचाएं। मगर काफिरों को ये बात हजम नहीं। यहाँ पर मौजूद हर शख्स को अपने कारोबार और दौलत को बढ़ाने के बजाय ये सोचना चाहिए कि अपनी फतवात और दीन इस्लाम की तरक्की किस तरह मुमकिन है। और हम इस मकसद से पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि अगर इस मकसद से हम पीछे हटेंगे तो जालिम हमें खत्म कर देंगे। बेंदर बे कहते हैं, अल्लाह ना करे हम ये दिन देखें। इसके बाद सालतोक इजाजत लेकर अंदर आता है और उस्मान साहब को एक खत देता है जिसमें लिखा होता है कि वो लोग बाहर निकलने वाले हैं और हम आपके हुक्म का इंतजार कर रहे हैं। फिर उस्मान साहब यहाँ पर जिरगा खत्म कर देते हैं। बाहर आने के बाद बेंदर बे ओक्तम से कहता है, पता नहीं कि उस्मान साहब के पास कौन सी खबर पहुंच गई कि अचानक जिरगा खत्म कर दिया। ओक्तम बे इस पर कहता है, उस्मान के काम समझ में नहीं आते, ना ही सोचने से पता चलता है और ना ही पता करने से इल्म होता है। ये सुनकर बेंदर बे कहता है, लगता है कोई खास बात थी। यहाँ उस्मान अपने सिपाहियों से कहता है, खत कोनूर ने भेजा है और खबर कुस्तुनतुनिया से है। शहंशाह को तख्त से हटाने वाले हरकत में आने वाले हैं, मगर शहंशाह का तख्त पर रहना हमारे लिए जरूरी है। इसके बाद उस्मान खड़ा हो जाता है और कहता है, हम लोग कुस्तुनतुनिया जा रहे हैं। ये सुनकर तमाम सिपाही वहां से चले जाते हैं। इसके बाद ओरहान और अलाउद्दीन खवातीन के पास आ जाते हैं। आयशा खातून कहती है, बताओ जहांबाजो, तुम्हें क्या जिम्मेदारियां मिली। इस पर अलाउद्दीन कहता है, भाईजान को कराजाए हसार किले का गवर्नर बना दिया गया। इस पर सब ओरहान को मुबारकबाद देते हैं। फिर बाला खातून अलाउद्दीन से पूछती है, फर्जंद तुम्हें कौन सी जिम्मेदारी दी गई। अलाउद्दीन मायूस होकर कहता है, कोई भी नहीं, मुझे कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई। ये सुनकर सब लोग हैरान हो जाते हैं। ओरहान कहता है, ऐसा मत कहो भाई, बाबा ने तुम्हें सल्तनत के तौर तरीके सीखने के लिए दुर्सन फकीह के पास जाने को कहा है। अलाउद्दीन कहता है, आपने दुरुस्त कहा, उस्मान साहब ने ऐसा ही कहा था। यहाँ उस्मान के सिपाही तैयारी कर रहे थे। तुर्गत कहता है, कोई भी कमी बाकी न रहने पाए जहांबाजो, हम दुश्मन के घर जा रहे हैं। ये सुनकर कोतान कहता है, हम दुश्मन के घर को अपना वतन बना चुके हैं, हम पानी में कूदेंगे और बगैर गिले हुए वापिस आ जाएंगे। इसी दौरान एक खातून खाना लेकर वहां आ जाती है। जरकोताई बुरान की डाल छीनकर इससे छुपने लगता है, लेकिन उलझन खातून इसे देख लेती है और इसके पास आ जाती है। फिर इसे खाना देते हुए कहती है, देखो तुम्हारे लिए सबसे ज्यादा खाना आया है। जरकोताई कहता है, मुझे भूख नहीं, इसे ले जाओ। खातून बहुत इसरार करती है, मगर जरकोताई वहां से जाने लगता है। इसी दौरान उलझन खातून कहती है, मैंने गोश्त पकाया था और बहुत ही मजेदार है, ठीक है मैं इसे वापस ले जाती हूँ।
پھر جرکتائی کہتا ہے اب دشمن کے وطن میں جا رہے ہیں، خالی پیٹ تو نہیں جائیں گے۔ اس کے بعد جرکتائی وہ کھانا لے لیتا ہے۔ دوسری طرف عثمان سفر کے لیے تیار ہو رہا تھا۔ بالا خاتون کہہ رہی تھی آپ کو بہت بار سفر پر بھیجا مگر لگتا ہے پہلی مرتبہ ہے۔ عثمان کہتا ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ ہمارے دشمنوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور ہمارے سفر بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ بالا خاتون کہتی ہے اللہ کا شکر ہے ہم بھی بڑھ رہے ہیں اور ہمارے بچے بھی بڑھیں گے۔ جس کے بعد بالا خاتون کہتی ہے عثمان صاحب مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے۔ یہ سن کر عثمان کہتا ہے کہو بالا کیا بات ہے؟ پھر بالا کچھ سوچ کر بات پلٹ دیتی ہے اور کہتی ہے آپ کا سفر آسان ہو۔ عثمان صاحب بس میں یہ کہنا چاہتی تھی، یہ کہہ کر اسے گلے سے لگا لیتی ہے۔ جس کے بعد عثمان وہاں سے روانہ ہونے لگتا ہے اور اپنے سپاہیوں کے پاس آ جاتا ہے اور کہتا ہے چلو اللہ کا نام لے کر۔ یہ کہہ کر عثمان اور اس کے ساتھی وہاں سے روانہ ہونے لگتے ہیں۔ دوسری طرف ملن خاتون بالا خاتون سے کہتی ہے علاؤالدین ٹھیک نہیں لگ رہا تھا، اب وہ کیسا ہے؟ بالا خاتون کہتی ہے بہت دکھی ہے لیکن بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ عائشہ خاتون کہتی ہے اس کے پیچھے عثمان صاحب کا ضرور کوئی مقصد ہوگا بالا خاتون، اور علاؤالدین بھی یہ بات سمجھ جائے گا۔ اس کے بعد ہمیں قسطنطنیہ کا منظر دکھایا جاتا ہے۔ بازنطینی قلعے میں تمام غلام آپس میں لڑ رہے ہوتے ہیں۔ تورحان اور قونور بھی وہاں موجود ہوتے ہیں، جبکہ ایک کمانڈر کہہ رہا تھا کوئی بھی مسئلہ نہیں ہونا چاہیے، کل روم میں ایک نیا سورج طلوع ہوگا۔ یہاں عثمان اور اس کے ساتھی مسلسل آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد وہ ایک سمندر کے قریب آ جاتے ہیں۔ سمندر کو دیکھ کر بحران کہتا ہے ان کشتیوں کے ذریعے ہم دوسرے کونے تک پہنچیں گے۔ یہ سن کر وہ تمام اپنے گھوڑوں سے اتر جاتے ہیں۔ عثمان کہتا ہے اندھیرا ہونے سے قبل ہمیں قسطنطنیہ پہنچ جانا چاہیے۔ یہ کہہ کر وہ کشتیوں پر سوار ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہمیں کارکن قبیلے کا منظر دکھایا جاتا ہے، جہاں ملن خاتون آگ تیمور سے کہتی ہے بینگی بے کے آنے سے پہلے یہ گاڑی بھی چیک کر لو۔ ناظرین محترم، بینگی خاتون اوکتم بے کی بیوی ہوتی ہے۔ یہاں کچھ سامان میں آگ تیمور کو گڑبڑ نظر آتی ہے۔ اسی دوران بینگی خاتون بھی وہاں پر آ جاتی ہے اور انہیں خوش آمدید کہتی ہے۔ معذرت چاہتی ہوں، اگر آپ کے آنے کی خبر ہوتی تو آپ کا بہترین استقبال کیا جاتا۔ چلیں میرے ساتھ آئیں اور کچھ نوش کیجئے۔ ملن خاتون کہتی ہے کوئی ضرورت نہیں، ہم یہاں بیٹھنے کے لیے نہیں آئے بلکہ بہنوں کے ساتھ بازار جانے والے سامان کا معائنہ کرنے کے لیے آئے ہیں، مگر ہمیں کوئی خوشی نہیں ہوئی۔ یہ سن کر بینگی خاتون کہتی ہے آپ کو کیا پسند نہیں آیا؟ اس میں کوئی خرابی ہے کیا؟ ملن خاتون کہتی ہے گھوڑے کی زین، یہ گھوڑے پر صحیح بیٹھ نہیں رہی۔ جب سپاہی گھوڑے پر صحیح بیٹھ نہیں پائے گا تو اسے کیسے بازار میں پیش کیا جا سکتا ہے؟ اس کے بعد اوکتم بے کی بیٹی وہاں پر آ جاتی ہے۔ علی شیخ خاتون کو دیکھ کر آگ تیمور کچھ سوچنے لگتا ہے۔ علی شیخ خاتون کہتی ہے ملن خاتون چلیں اپنا ماہر سپاہی دیں، میں انہیں بتاؤں گی کہ گھوڑے پر کیسے سوار ہوا جاتا ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے گھوڑے پر سوار ہو جاتی ہے۔ آگ تیمور ملن خاتون سے اجازت لیتا ہے اور گھوڑے پر سوار ہو جاتا ہے۔ علی شیخ خاتون کہتی ہے قبیلے سے باہر ایک بہت بڑا درخت ہے، ہم وہاں پر جائیں گے اور وہاں سے یہاں تک کا مقابلہ کریں گے۔ یہ کہہ کر وہ دونوں یہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں، جبکہ خواتین وہیں بیٹھ کر دیکھ رہی ہوتی ہیں۔ تھوڑی ہی دیر بعد وہ دونوں درخت کے پاس آ جاتے ہیں۔ علی شیخ خاتون کہتی ہے یہ آپ کی مہارت دکھانے کا وقت ہے کائی، ہارنے سے پہلے اپنا نام تو بتا دو تاکہ مجھے پتہ تو چلے میں کسے شکست دے رہی ہوں۔ اس کے بعد آگ تیمور جواب دیتا ہے گندوز بے کا بیٹا آگ تیمور، جس کے بعد وہ دوڑ کا مقابلہ شروع کر دیتے ہیں۔ علی شیخ خاتون آگے نکل جاتی ہے جبکہ آگ تیمور کا گھوڑا وہیں رک جاتا ہے۔ اس کے بعد علی شیخ خاتون قبیلے میں آ جاتی ہے۔ تھوڑی ہی دیر بعد آگ تیمور بھی وہاں آ جاتا ہے، جبکہ علی شیخ خاتون ملن خاتون سے کہتی ہے دیکھ لیا آپ کو پسند نہ آنے والی زین سے ہی آپ کے ماہر سپاہی کو شکست دی۔ ملن خاتون کہتی ہے میں دیکھ رہی ہوں ماشاءاللہ تم ایک بہت ماہر شہسوار ہو، لیکن ابھی تمہیں وقت لگے گا کیونکہ تمہیں ساتھی کے گھوڑے کا زخم بھی نظر نہ آیا۔ یہ کہہ کر وہ گھوڑے کا زخم دکھاتی ہے اور کہتی ہے تیمور کے پیچھے رہنے کی وجہ اس کا رحم ہے۔